अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ी एच न्यूज़ में हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, दो चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। एक तो इमरान खान साहब की जो सिविल नाफरमानी की कॉल है, उसके ऊपर फिर एक बयानिया बनाया जा रहा है कि पार्टी डिवाइडेड है और ये है वो है, इस पे बात करेंगे। उसके साथ मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उनकी मुतालबात जो उनके हैं और उनको जिस तरीके से धोखा दिया गया है, इसी से शुरू करते हैं कि जब 26वीं आईनी तरमीम पास हुई या उसके लिए मतलूबा नंबर पूरा किया जा रहा था, मौलाना फजल रहमान साहब के बार बार पास आते थे और बार बार हर किसी को यकीन दहानी कराते थे कि मौलाना फजल रहमान साहब तो हमारे साथ रहते रहे हैं, वो हर उसमें हमारे साथ हैं और इस तरह की बातें हुई। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने उस वक्त उन चीज़ों को रोका, अपनी मनवाई और सारा कुछ जो किया वो आपके सामने है। लेकिन उसके बाद कमिटमेंट हुई मौलाना फजल रहमान साहब से मदरसों के रजिस्ट्रेशन के हवाले से। रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, सेपरेट डिबेट है। यहाँ पॉइंट ये है कि आप कहते हैं सब कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, यानी हुकूमत कहती है पार्लियामेंट सुप्रीम है। पीपल्स पार्टी तो इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा बात करती है कि पार्लियामेंट से आगे कुछ नहीं है, पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट ये है। तो एक सेनेट और एक कौमी असम्बली है जिसको मिला के पार्लियामेंट बनती है, और इन दोनों ने मिल के एक कानून बनाया, एक वोट दिया, वो एक्ट बना, बाद में उसके एक साइन होने बाकी हैं उसके ऊपर। वो सारा कुछ आपके सामने आया, लेकिन एक बंदे ने जो कि सदर पाकिस्तान है, उन्होंने वो चीज़ रोक के बैठ गए। उन्होंने ना सिर्फ रोक के बैठे बल्कि एतराज़ उठाया उसके ऊपर। तो अब वो पार्लियामेंट किधर है, सुप्रीम है, और कहाँ है नून लीग जो कहती थी पार्लियामेंट सबसे ज़्यादा सुप्रीम है। जब जुडिशरी की बात आती थी, पार्लियामेंट सुप्रीम है। हर चीज़ की बात आती थी तो पार्लियामेंट सुप्रीम है। अब ना तो सेनेट सुप्रीम है, ना कौमी असम्बली सुप्रीम है। अब वो सदर पाकिस्तान जो है वो सुप्रीम है। वो एक ऑब्जेक्शन लगा के बैठ गए हैं। अब सुना है कि कौमी असम्बली के अंदर इस चीज़ को डिस्कस किया जाएगा। मतलब है 26वीं आईनी तरमीम पूरी पास हुई, कहाँ-कहाँ, क्या-क्या डिस्कस किया, में से हाय और पता नहीं नो, और जो वो करते हैं वो करवा के स्पीकर साहब ने, कोई पता नहीं जो नीचे बैठे हुए लगे हुए हैं जनाब, तो वो आए और ये नो और ये वो करने के लिए बैठे हुए थे। तो अब किधर है? अब इनको जो जिस चीज़ से खुद को या रियासत को या एस्टेब्लिशमेंट को या हुकूमत को जिस चीज़ से प्रॉब्लम है, अब वो जाके कौमी असम्बली के अंदर डिस्कस हो रहा है। मतलब है कि जुडिशरी की कितनी पावर्स होनी चाहिए, इसको कोई ज़रूरत ही नहीं था डिस्कस करने का। कौमी असम्बली के अंदर जो है जजों के कितने हकूक होने चाहिए, कितने जज होंगे, सुप्रीम कोर्ट के अंदर कितने होने, उसको डिस्कस करने का किसी के सामने कोई जवाज़ ही नहीं बनाया गया। और अब जब मदरसों की बात आई, जो कि कमिटमेंट हुई, जो पहले से पार्लियामेंट के मेंबर उसके ऊपर वोट डाल चुके हैं, अब आके जनाब साहब आपको याद आ रहा है कि जनाब इसके ऊपर तो डिबेट होनी चाहिए बाद में। अब जब वोट डाले जा चुके हैं तो क्या अब पार्लियामेंट की तौहीन नहीं है? अब उन मेंबरान की तौहीन नहीं है जिन्होंने उसको वोट किया? दोनों ऐवान ज़री और ऐवान बाला के अंदर जो एक चीज़ पास हुई, अब उसकी क्या तौहीन नहीं है? यही सदर पाकिस्तान किसी और के होते और आगे रोक के बैठते तो उनके ऊपर पता नहीं क्या-क्या लगना था, और वो उसको हुकूमत ना चाह रही होती। आरिफ अलवी साहब होते हैं, कोई और होता, और हुकूमत ये चाह रही होती कि नहीं-नहीं इसको साइन कर देना चाहिए। फिर आपने देखना था कि जनाब एक सदर पाकिस्तान ये लेके बैठ गया फलाना, अब जनाब सब खामोशी पे बिल्कुल। वो बिलावल साहब आके मौलाना फजल रहमान साहब से मिलते हैं और पता नहीं क्या-क्या यकीन दहानियाँ कराते हैं, लेकिन वालिद साहब को जाके कन्विंस नहीं कर पाते। और वालिद साहब जो हैं वो दम भरते हैं पार्लियामेंट के सुप्रीम होने का, और उनकी पूरी करते हैं बीबी साहिबा और पीपल्स पार्टी और पार्लियामेंट सुप्रीम समझती यार कोई रज़ा रबानी वगैरह सारे जितने भी। अब वो पता नहीं किसको खुश कर रहे हैं। अब ना उन्हें मौलाना फजल रहमान साहब नज़र आ रहा है, ना कोई और नज़र आ रहा है, ना बेटा नज़र आ रहा है। पता नहीं क्यों, किसके कहने के ऊपर इतराज़ उठाया है, क्यों उठाया है? तो ये एक इनके अपने एक्ट के ऊपर, अपने अमल के ऊपर इनका क्वेश्चन मार्क है बहुत बड़ा, कि मैं अगेन कह रहा हूँ कि रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, सेपरेट डिबेट है। लेकिन जिस टाइम आपने एक बंदे से कमिटमेंट की और वो ऐवान ज़री और ऐवान बाला के अंदर उन लोगों ने, मेंबरान ने वोट किया, जब अब कानून बनाने का या एक्ट बनने का टाइम था, अब आप कह रहे हैं कि जनाब साहब इसको देखना चाहिए, पार्लियामेंट को इसके इसके ऊपर डिबेट होनी चाहिए बाद में। अब आप बाद में डिबेट करने के लिए जा रहे हैं। तो ये एक बड़ी अजीब सी बात है और मज़े का खेज़ है। ये पार्लियामेंट का असल में मजाक उड़ाने वाली बात है। अभी प्रैक्टिकल करके दिखाया है, हर चीज़ इनके सामने आती है। जिस चीज़ के ऊपर ये प्ली लेने की कोशिश करते हैं, जिस चीज़ के पीछे छुपने की कोशिश करते हैं, थोड़े अरसे बाद उसी के ऊपर कील ठोक रहे होते हैं जाके। अभी पार्लियामेंट सुप्रीम की रट लगाई हुई थी, किधर गई आप पार्लियामेंट सुप्रीम? तो ये मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से और उस हवाले से था, और फजल रहमान साहब को भी अब सोचना चाहिए कि आप अपने आप को समझते हैं कि मैं बहुत बड़ा सियासतदान हूँ
اور جس ٹائم آپ نے پی ٹی آئی کا کندھا استعمال کرتے ہوئے ساری چیزیں اپنی منوائی، اور ان کو بھی اس ٹائم نظر نہیں آیا، ان کو صرف عمران خان اور پی ٹی آئی نظر آ رہی تھی حکومت کو اور پیپلز پارٹی کو، وہ ساری چیزیں مانتے چلے گئے، لیکن اصل فراڈ تو پھر انہوں نے لگایا نا۔ انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب بڑے ابھی تک کہہ رہے تھے کہ ہم نے 56 میں سے 34 جو تھی وہ یہ کروائی، وڈرا کروائی۔ آپ کی مین چیز تو انہوں نے آپ کے ساتھ ہاتھ کر دیا۔ آپ کہتے ہیں کہ آپ کو سمجھا جاتا ہے کہ بہت بڑے سیاستدان ہیں، آپ کے ساتھ تو انہوں نے ہاتھ کر دیا ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ کندھا بے شک کسی کا یوز کریں، کبھی نہ کبھی وہ اوور کلیور جو کوئی عمل ہوتا ہے اس قسم کا، تو وہ سامنے گلے بھی پڑ جاتا ہے۔ اس کی واضح مثال یہ ہے۔ تو اب آتے ہیں دوسری طرف، سول نافرمانی کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں میڈیا کے اوپر، چل رہا ہے کہ پہلے بھی ناکام ہو گئی تھی، پکی ناکام کروا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے اس دن بھی بتایا تھا کہ اس ٹائم کے معروضی حالات کچھ اور تھے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ پاکستان کے اندر یہ کتنی کامیاب ہو سکتی ہے، لیکن یہ جو باہر ہے، مطلب جو ریمیٹنس بھیجنے والا ہے، اس کے اندر یہاں پہ آپ کو واضح فرق نظر آ سکتا ہے۔ تو ریمیٹنس بھیجنے والا جو ایک سائڈ ہے اس کے اوپر ہو سکتا ہے، لیکن بہرحال اس کے اوپر ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ پہلے بھی کامیاب نہیں ہوئی تھی، پارٹی اندر سے ڈیوائیڈڈ ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ جناب سنگجانی جانا ہے تو پارٹی کے لیڈرشپ مائنس بشرا بی بی، وہ جی سنگجانی جانا چاہیے، کیونکہ ان کو سوٹ کرتا ہے، آرام سے بیٹھے رہتے، آرام سے حکومت کو بھی وہ کوشن دے دیتے کہ چلیں بھی آپ بھی لگے نا، ٹھیک ہے، تو ان کو بھی پرابلم نہیں ہونی تھی، ٹھیک ہے۔ اور جو دیکھیں حکومت تو بیانیہ بنائے گی، لیکن یہ اسد کے اثر، عمر ایوب، سلمان اکرم راجہ، شیخ وقاص اکرم، شبلی، یہ ہر وہ کام کیوں کرتے ہیں جس میں ان کا کمفرٹ لیول اپنا نظر آتا ہے؟ کوئی بھی ایسا کام یہ کیوں نہیں کرتے جس میں ان کو اپنے کمفرٹ لیول سے باہر جانا پڑتا ہے؟ کمفرٹ لیول کس میں ہے؟ سنگجانی میں جلسہ کر لیا، ادھر جا کے دھرنے میں بیٹھ گئے، جہاں پہ حکومت ریئیکٹ نہیں کرے گی، کوئی جناب صاحب پکڑ دکڑ نہیں کرے گی، گرفتاریاں نہیں کرے گی، اور اگر کوئی جناب صاحب سول نافرمانی والی وہ ہے، ادھر آپ نے تقریریں کرنی ہے، نہیں ادھر بھی پارٹی جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے، وہ پھر جو اگر کوئی فیصل بارڈ ہے یا کوئی اور ہو کے کہتا ہے تو پھر جسٹیفائڈ نظر آتے ہیں کہ آپ لوگ چاہتے نہیں ہیں کہ عمران خان سے باہر آئیں، کیونکہ آپ اپنے کمفرٹ لیول سے باہر جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک بندہ 1.5 سال سے جیل میں بیٹھا ہوا ہے، وہ جناب صاحب 1.5 سال 1.25 سال سے جیل میں ہے، وہ آپ کو کال دیتا ہے آپ کا لیڈر، اور آپ آ کے باہر جناب ایک بندہ کچھ کہہ رہا ہے، دوسرا کچھ کہہ رہا ہے، تیسرا کچھ کہہ رہا ہے، اس کے اوپر پھر سوال اٹھتے ہیں، اس کے اوپر پھر وہ ڈویژن سامنے آتی ہے۔ مطلب ہے کہ اگر آپ نے احتجاج کرنا ہے تو وہ ٹوکن احتجاج نہیں ہو سکتا، وہ جس نے عمران خان صاحب نے کہا تھا احتجاج وہاں پہ ہوگا جہاں امپیکٹ ہو، تو وہ امپیکٹ والے احتجاج اگر کرنا ہے، جی ہم نے سول ڈس اوبیڈینس نہیں کرنی، ٹھیک ہے، اس کے اوپر بیانیہ بنائے حکومت، اور یہ کرے گی کہ جناب صاحب عمران خان ملک کے دشمن ہیں، یہ ہے وہ، جس طرح وہ کر رہے ہیں، لیکن ان کو فکر تو ہے نا، پریشانی تو ہے نا۔ تو آپ اپنے کمفرٹ، آپ کہتے ہیں جی ہم نے سول ڈس اوبیڈینس نہیں کرنی، ابھی یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، اور ابھی ویٹ کرنا ہے، تو پھر تو عمران خان سے بیٹھے رہیں گے اندر۔ پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے جناب صاحب پارلیمنٹ سے تنخواہیں بھی لے رہے ہیں، کام بھی کوئی نہیں اس طرح کا، نہ کوئی رولا رپا ہے، نہ اندر کوئی رولا شولا ہے، باہر ویسے ہی آپ کے کسی کا منہ اس طرف ہے، کسی کا اس طرف ہے، وہ ویسے ہی ڈیوائیڈڈ ہوئے ہوئے ہیں۔ جناب وہ عمران خان صاحب سے مل کے آتے ہیں، ایک آدھ میڈیا ٹاک ٹھوکی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، اپنا کام پورا ہو گیا، چل بھائی۔ تو یہ ٹوٹل اس ٹائم پی ٹی آئی کی سیاست ہے، ان کے لیڈر جو باہر ہیں وہ یہ کر رہے ہیں۔ تو پھر عمران خان صاحب تو پھر بشرا بی بی کی ہی تعریف کریں گے نا، عمران خان صاحب پھر علیمہ خان پہ ہی بھروسہ کریں گے۔ آپ کہتے ہیں جناب موروثیت بھی نہ ہو، بہنیں بھی کچھ نہ کریں، بیوی بھی کچھ نہ کرے، اور ہم بھی کچھ نہ کریں، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ آپ خود بھی آرام سے بیٹھے، کہاں کس جگہ آپ علیمہ خان سے یا بشرا بی بی سے آگے نظر آئے ہیں؟ میرا سوال ہے عمر ایوب سے، بیرسٹر گوہر سے، سلمان اکرم سے، اور وہ جو شیخ وقاص ہے اس سے سوال ہے، آپ کس جگہ وہ نظر آئے ہیں آگے؟ آپ پھر 3 میں نہ 13 میں، پھر اسد عمر اور فواد چودھری جو ہے وہ آپ سے زیادہ اچھے مشورے دے سکتے ہیں، وہ جو شیخ رشید ہیں وہ زیادہ اچھی بات بنا سکتے ہیں۔ آپ 3 میں نہ 13 میں، گنے چنے 1-2 چینل رکھے ہیں، وہاں پہ آپ چلے جاتے ہیں۔ اللہ اللہ خیر صلی، کب آپ نے آخری دفعہ صدقہ اثر کو کہیں شاہزیب کے پروگرام میں دیکھا تھا؟ وہ بس حامد میر ایک آدھا پروگرام اور کیا، چل بھئی بس، ایک نے وہ پکڑا ہوا ہے، ایک وہ شیخ، ہر چینل کے اوپر وہ نظر نہیں آئیں گے۔ اور فواد چودھری اور شیخ رشید تو خیر ابھی آ ہی نہیں رہے، فواد چودھری یا زبیر عمر، محمد زبیر جو ہیں، وہ کیوں اپنی جگہ بنا رہے ہیں؟ یہ مصطفیٰ نواز کھوکر کیوں اپنی جگہ بنا رہے ہیں؟ وہ ہر جگہ جاتے ہیں، ہر جگہ آپ کو نظر آتے ہیں۔ آپ تو میڈیا کے چینل کو ہی پورا نہیں کر سکتے، آپ نے کیا احتجاج کرنا ہے؟ تو یہ کچھ چیزیں تھی جو ڈسکس کرنی تھی۔ اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔